अस्सलाम वालेकुम। आज का नावल है चाहतों के दर पे इकरा सगीर अहमद का। हमारी राइटर के परमिशन से अपलोड किया जा रहा है। हम अपनी राइटर के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं जिन्होंने हमें इस नावल को रिकॉर्ड करने की परमिशन दी। मुझे पार्टी से वापसी पर देर हो जाएगी और आफताब भी अस्पताल से वहीं जाएंगे। तुम गेट लॉक रखना, कोई भी आए खोलने की ज़रूरत नहीं है। बहुत टिकेटियाँ हो रही हैं, होशियार रहना। कल भी सामने वाले बंगले में डाका पड़ा था। डाकुओं ने रिश्तेदारों के नाम लेकर दरवाज़ा खुलवाया था। शोला जवाला बनी पिंक खूबसूरत साड़ी में सबीन भाभी इसकी हालत से बेखबर रवानी से हदायत देकर खटपट सैंडल बजाती चली गई। वो जो अजहद डरपोक बुज़दिल कम हिम्मत लड़की थी जो तेज़ हवा की खड़खड़ाहट से डर जाया करती थी, चोर और डाकुओं के जिक्र पर इसकी रही सही हिम्मत और हौसले भी जवाब दे चुके थे। इसने कांपते हाथों से लाउंज का गेट बंद किया, तमाम खिड़कियों और दीगर दरवाज़ों के लॉक असर नो चेक किए और अपने कमरे में आकर बैठ गई। ना भाभी पहली बार बाहर गई थी, ना इनकी हदायत ताज़ा थी। ये हर रोज़ का ही मामूल था। हर बार इसे इसी तरह हदायत के हमरा किसी नए होने वाली वारदात का खौफ भी लाती थी, फिर खुद मज़े से पर्स जलाती चली जाती और वो हर बार इसी तरह खौफज़दा होकर वक्त गुजारती। मामूली सी आहट पर भी इसका दिल सीने से बाहर निकलने की जस्तजू करने लगता था और वो इनकी आमद तक तस्बीहात, तिलावत कुरान पाक व नवाफिलों की अदायगी को अपना साथी बनाए रखती कि इनके अलावा इसकी दोस्ती यहाँ किसी से न थी और यहाँ था ही कौन जिससे वो दोस्ती करती। इस बेहद शानदार वसी और रीज़ बंगले पर मुकम्मल हुक्मरानी सबीन भाभी की थी। वो इस कदर जारहाना तबीयत और हाकिमाना मिजाज रखती थी कि आफताब भाई की शख्सियत उनके हसीन वजूद और मगरूर व बारोब शख्सियत के पीछे दब कर रह गई थी। वो होते हुए भी ना होने के बराबर थे और गालिबन इसी तरह खुश भी। भाभी को भीड़ भाड़ हरगिज़ पसंद न थी और लोगों की तरह इन्होंने भी मुलाजमीन की फ़ौज जमा की हुई थी, लेकिन इनकी तन्हाई पसंद तबीयत के बायस सब अपना अपना काम निपटा कर रात से कबल चले जाया करते थे। सिर्फ चौकीदार मौजूद रहता था। लॉन की पिछली साइड में बने सर्वेंट क्वार्टर्स गैर इस्तेमाल शुदा बंद पड़े थे। वो तन्हाई पसंद होने के अलावा खुद पसंद और मजबूत दिल की मालिक भी थीं, जो अपने दोनों बच्चों को बोर्डिंग में छोड़कर मुतमईन थी। बच्चे छुट्टियों में आते थे, अलबत्ता नेट के ज़रिए या फ़ोन पर हेलो हाय होती रहती थी। उस दिन भी वो खुद को हौसला देती रही, यकीन दिलाती रही कि वो तन्हा नहीं, अल्लाह उसके साथ है। और हस्बे मामूल ये यकीन, ये तकवीयत हर खौफ पर गालिब आ चुकी थी। इसने उठकर खिड़की से पर्दे का सिरा हटाकर शीशे के पार देखा, जहाँ गेट से मुल्हका कैबिन में चौकीदार नस्वार से शुगल करने में मसरूफ़ था। पर्दा छोड़कर वो अटैच बाथरूम की तरफ बढ़ गई। इशा की नमाज से फारिग होने के बाद वो किचन में आ गई, जहाँ दोपहर का आलू कीमा और उबले हुए चावल बचे रखे थे। इसने वहीं गर्म करके खाए। एक कप चाय बनाकर किचन साफ करने के बाद लाइट ऑफ करके दरवाज़ा बंद करके अपने कमरे में आ गई। आहिस्ता आहिस्ता चाय पीते हुए इसे एहसास हुआ बाहर से कुछ नामनूस और तेज़ आवाज़ें आ रही हैं। इसने तेज़ी से मग खाली करके टेबल पर रखा और भागकर खिड़की से पर्दा हटाकर शीशे के पार देखा तो बाहर बारिश के मोटे मोटे कतरे हर सू जलथल मचा रहे थे और बादलों के गरजने की आवाज़ें शोर बर्पा कर रही थीं। इसकी बेसाख्ता निगाहें चौकीदार के कैबिन की तरफ उठी थीं। कैबिन का दरवाज़ा बंद देखकर इस पर खौफ और तन्हाई का एहसास फिर गालिब पाने लगा। वो मुंतशिर होती धड़कनों की यलगार में चौकीदार के बंद कैबिन की जानिब देखे गई। नींद जब तक इस पर मेहरबान न होती थी तब तक वो गाहे बगाहे इसी तरह खिड़की के शीशे से चौकीदार की मौजूदगी को महसूस करके अपनी तन्हाई की नफ़ी करती रहती थी। इस अचानक बढ़े हुए मौसम में चौकीदार का कैबिन में बंद होकर बैठ जाना इसे आज हद तशवीश में मुब्तला कर चुका था। जब तक इसकी टांगों ने साथ दिया, वो शीशे से चेहरा टिकाए खौफ व उम्मीद की मिली जुली सोचों से बाहर देखती रही।
موسم تو یوں بھی تبدیل ہو رہا تھا، گلابی سردیوں کا آغاز ہو چکا تھا۔ اب برستی بارش سردی کی شدت میں اضافے کا باعث تھی۔ شیشے کی ٹھنڈک ناقابل برداشت ہو گئی اور ٹانگوں نے بھی مزید ساتھ دینے سے انکار کر دیا تھا، تو وہ بے جان انداز میں بیڈ پر بیٹھ گئی۔ رات، بارش، تنہائی، خوف در خوف اسے کسی آکٹوپس کی طرح جکڑ رہا تھا۔ ذہن میں تمام درونی باتیں اور دہشتناک قصے اثر نو تازہ ہو کر متحرک تھے۔ اس وقت جب وہ اپنے سائے سے بھی خوفزدہ ورد میں مصروف تھی کہ یکدم تسلسل سے بجنے والی ڈور بیل نے اسے پوری جان سے لرزا ڈالا تھا۔ ڈور بیل مسلسل ہو رہی تھی اور اس نے طے کر لیا ہوا کچھ بھی ہو جائے دروازہ نہیں کھولے گی۔ یہ وقت بھابھی اور بھائی کی واپسی کا ہرگز نہیں تھا۔ رات کے اس پہر برستی بارش میں کون ہو سکتا ہے؟ ڈاکو! اس کے دل سے صدا نکلی اور وہ دل و جان سے لرز اٹھی۔ دل کی دھک دھک یکدم بڑھ گئی۔ ڈاکو ڈور بیل بجا کر تو نہیں آتے۔ دل کے کسی گوشے سے صدا ابھری۔ کون ہے؟ اس نے حد المقدور اپنی کانپتی آواز پر قابو پانے کی کوشش کی۔ میں ذوالنون ہوں، 1 گھنٹے سے بیل پش کر رہا ہوں۔ کیا آپ گدھے، گھوڑے، الو وغیرہ بیچ کر کبھی نہ اٹھنے کے ارادے سے سوئی تھیں یا مردوں سے شرط لگائی تھی؟ ریسیور سے ابھرتی جھنجھلائی ہوئی آواز میں کچھ شگفتگی بھی تھی، لیکن مردانہ بھاری اجنبی آواز نے اسے دہشت زدہ کر دیا تھا۔ آپ کون ہیں؟ میں نہیں جانتی، واپس جائیں۔ ارے ارے میری بات سنیں، میں امریکہ سے آیا ہوں، چند گھنٹے میں واپس کیسے جا سکتا ہوں؟ اور دوسرا سوال کہ آپ مجھے نہیں جانتی؟ تو آپ گیٹ کھولیں، میں آپ کو اپنا مکمل انٹروڈکشن اینڈ بایو ڈیٹا فراہم کرتا ہوں۔ ابھی آپ جائیں، بعد میں آئیے گا، گھر میں کوئی نہیں ہے بھائی صاحب۔ اوہ! چیخ نما آواز برآمد ہوئی۔ بوکھلا کر اس کے منہ سے نکلا، کیا ہوا؟ آپ نے مجھے گالی دی۔ خاصی دردناک آواز تھی۔ دماغ خراب ہے آپ کا؟ وہ بنا کر رہ گئی۔ نہیں، لیکن کسی حسین و ینگ لڑکی کے منہ سے بھائی کا لفظ گالی بن کر بلکہ گولی بن کر لگتا ہے، اور آپ کی آواز بتا رہی ہے آپ نہ صرف ینگ ہیں بلکہ بے حد حسین بھی ہیں۔ مقابل کی بے تکی و بے باکی نے اس کے اندر بھرک دوڑا دی۔ غصے کی سرخی اس کے چہرے پر چھانے کے ساتھ ساتھ لہو میں چنگاریاں اڑنے لگی تھیں۔ وہ حناطہ سلیمان شاہ تھی، سید مفتی عبد الرحمن کی پوتی، معروف عالم دین سید سلیمان شاہ کی بیٹی، جس نے آنکھ کھلتے ہی گھر میں بھرپور پاکیزہ ماحول پایا، جہاں نگاہیں ادب کے بوجھ سے جھکی رہتی اور لہجوں میں پاکیزگی اور احترام جھلکتا تھا۔ آج سے قبل کسی نے اسے اس انداز میں پکارنے کی جسارت نہ کی تھی۔ اے حسین و جمیل اجنبی دوشیزہ، پلیز دروازہ کھول دو ورنہ میری آئس کریم جم جائے گی۔ حناطہ ریسیور رکھ چکی تھی، اسے اس کی بکواس سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، لیکن باہر کھڑا ہونے والا شخص بھی کوئی معمولی ریٹ نہیں تھا، بار بار بیل پش کر کے اسے انٹرکام اٹھانے پر مجبور کر رہا تھا۔ میں نے کہا نا میں دروازہ نہیں کھولوں گی۔ اس کے خوف پر غصہ غالب آ چکا تھا، سو آواز سے بھی وہ نغمگی خوف غالب ہو کر سختی و ترشی ابھر آئی تھی۔ آپ عجیب لڑکی ہیں، جتنی میں نے آپ کی بغیر دیکھے آپ کی تعریف کی ہے، اس قدر تعریف پر کوئی بھی لڑکی گھر کا ہی نہیں، دل کا دروازہ بھی فوراً کھول دے، اور آپ ہیں کہ الٹا غصہ کر رہی ہیں۔ دوسری طرف حیرانگی تھی۔ آپ نے غلط گھر اور غلط دروازے کا انتخاب کیا ہے۔ یہ گیٹ چور ڈاکوؤں کے لیے کبھی نہیں کھلے گا، اب جاؤ۔ اس کا لہجہ حتمی تھا۔ ایکسکیوز می میڈم، یہ چور اور ڈاکو کس کو کہا آپ نے؟ تمہیں، اور تم نے اپنی گفتگو سے ثابت کر دیا کہ تم نہ صرف چور ہو بلکہ نہایت گھٹیا انسان ہو، ڈاکو بدماش۔ اس نے کھٹ سے ریسیور رکھ دیا اور دبے قدموں چلتے ہوئے ایک مرتبہ پھر تمام لاک چیک کیے۔ حیرت انگیز طور پر اس کے غصے نے خوف کو شکست دے ڈالی تھی۔ کافی دیر بعد بیل پھر پش ہوئی تھی اور دوسری طرف سے آواز آئی، آپ مجھے کچھ بھی سمجھے مگر میں آپ کو بتا دوں میں سبھین آپی کا بھائی ہوں اور آفتاب بھائی سے میری بہت اچھی فرینڈشپ بھی ہے۔ میں ان کے دونوں بچوں کے نام بھی آپ کو بتا دوں جو مری بورڈنگ میں رہتے ہیں۔ پلیز آپ جو کوئی بھی ہیں مجھ پر رحم کھائیں۔ میں طویل مسافت سے گزر کر آیا ہوں۔ یہاں موسم گرل فرینڈ کے موڈ کی طرح بگڑا ہوا ہے، سردی
मौलवी माज़अल्लाह की तरह जूते लगा रही है, जिस्म कल्ब शुदा कपड़ों की तरह अकड़े जा रहा है, नाक अलग बारिश का साथ देने पर आमादा हो चुकी है और मैं खुद बिन पिए ही झूम रहा हूँ। प्लीज़ प्लीज़ मुझ पर रहम खाएं। अब वो इल्तिजाओं पर उतर आया था और बार बार ज़ोरदार छींकों की आवाज़ें इसकी हालत की तर्जुमानी कर रही थी। वो तज़बज़ब का शिकार थी। करे तो क्या करे, ये तो तय था, वो किसी भी कीमत पर दरवाज़ा नहीं खोलेगी। आज ही तो भाभी बता कर गई थी कि सामने वाले घर में डाकू इसी तरह रिश्तेदारों का नाम लेकर घुसे थे। ऐसे लोग पहले ही तमाम मालूमात इकट्ठी करते हैं, फिर एक इसी तरह रिश्तेदार बनकर आ जाता है और कामयाब होने पर बाकी साथियों को भी बुला लेता है। एक तो आप सोचती बहुत हैं, प्लीज़ गेट खोलें। उसकी आवाज़ में वाजिया कपकपाहट थी। लम्हे भर को इसका दिल पसीजा। इस पर तरस आया, फिर वो संभल गई। मैंने कहा ना, गेट भाभी भाई के आने से कबल हरगिज़ नहीं खुलेगा। अगर आप भाभी के भाई हैं तो इनको ज़रूर मालूम होता कि आप आएंगे और वो हरगिज़ न जाती, या फिर मुझे ज़रूर बता कर जाती। वो तहम्मुल से बोली, मैंने सोचा था इन्हें सरप्राइज़ करूँगा, लेकिन मुझे मालूम कहाँ था कि मैं खुद सरप्राइज़ हो जाऊँगा, वो भी इस हालत में। अब बाकायदा इसके कांपने और छींकने की आवाज़ें आने लगी थीं। रिसीवर रख कर वो पूरी तरह शशोपेश में मुब्तला हो गई कि दरवाज़ा खोले ना खोले। उसके लहजे से लग रहा था कि वो सच कह रहा है, मगर फिर भी कोई रिस्क लेने को तैयार न थी। भाभी की हाकमाना फितरत से वो वाकिफ थी। इन्होंने अभी तक इसकी ज़ात को इस घर में तस्लीम न किया था। एक कमरे में रहने वाला इसका वजूद इन्हें कांटे की तरह खटकता था और वो इसी फिक्र में गर्क रहती कि किसी तरह से इससे निजात हासिल करें, और अगर कुछ हो गया तो वो तो जिंदा इसे दफन कर देंगी। इंसानों से ज़्यादा इन्हें बेजान अशिया की कदरों कीमत थी। कॉल बेल खामोश थी। कुछ देर बाद इसने चुपके से पर्दा सिरका कर देखा। बारिश इसी तरह बरस रही थी। लॉन में लगे दरख्त तेज हवाओं से झूम रहे थे। चौकीदार का कैबिन हनूज बंद था और लाउंज के बाहर बरामदे में दरवाजे के पिलर के साथ बना हुआ वो वाइट मार्बल का चबूतरा इस अजनबी की नशिस्त गाह बना हुआ था। ग्रे जीन्स ब्लैक शर्ट में मलबूस वो पिलर से टेक लगाए, घुटनों को ऊंचा किए, दोनों हाथों पर चेहरा झुकाए कांप रहा था। करीब वो 2-3 सूटकेस रखे नजर आ रहे थे। सूटकेस पर नजर पड़ी तो इसे यकीन आ गया कि वो सच कह रहा है, मगर फिर भी वो दरवाज़ा खोलने पर आमादा न थी कि कुछ इसे अपनी तन्हाई का ख्याल भी था, तो कुछ इसकी बेबाकी और बाएतमाद गुफ्तगू ने साबित कर दिया था कि वो मजबूत और बाहौसला शख्स है। खिड़की से वो हट गई थी। फिर कुछ सोचकर इसने फ्रिज से 4 देसी अंडे निकाले और बॉयल करने रखे। साथ दूसरे बर्नल पर कॉफ़ी के लिए दूध रखा और खुद कॉफ़ी फेंटने लगी। अंडे साफ करके इन्हीं दरमियान से कट लगाकर इस पर काली मिर्च और नमक छिड़क कर डिश में रखे। किंग साइज मग कॉफ़ी से फुल भरा। कैबिनेट से ड्राई फ्रूट निकालकर ट्रे में रखे और सब सामान पानी और गिलास समेत रखकर वो ट्रे उठाकर लाउंज की दाहिनी खिड़की की तरफ आ गई, जिससे बासानी ये ट्रे बाहर खिड़की से मुल्हका स्लैब पर रखी जा सकती थी। बेआवाज खिड़की खोलकर इसने ट्रे बाहर रखी, फिर इसी तरह खिड़की बंद करके भागकर इंटरकॉम का रिसीवर उठाया और इसे इतला दी कि वो इसके लिए यही कर सकती थी। फिर इसने खिड़की से देखा, वो बड़ी रग़बत से सब चीज़ों से इंसाफ कर रहा था। वो पर्दा सिरकाकर हट गई थी। इसका दिल कुछ मुतमईन हुआ था कि इंसानियत के नाते इसने ये काम किया था। माफ़ कर दीजिएगा अल्लाह मियाँ जी, मैं मजबूर हूँ, दरवाज़ा नहीं खोल सकती थी। 2 आंसू निकल कर इसके रुखसारों पर बह गए थे। सुबह किचन में मुलाजमा से इसे इत्तला मिल चुकी थी कि रात अमेरिका से बेगम साहिबा के भाई आए हैं और सर्दी लगने के बायस बीमार हो गए हैं। इसे कुछ मिलालो तासुफ का एहसास हुआ, मगर जो होना था वो हो चुका था। वो मजबूर थी। भाभी की सुबह दोपहर गुजरने के बाद हुआ करती थी। अलबत्ता भाईजान जो एक हार्ट स्पेशलिस्ट थे, टाइम से हस्पताल रवाना हो जाया करते थे, लेकिन हिलाफे मामूल वो आज हस्पताल नहीं गए थे। और हैरत अंगेज बात ये थी कि भाभी की सुबह 11 बजे हो गई थी। शायद भाई की आमद की मुसरत में इन्होंने अपनी रूटीन चेंज की थी। वहीदा इन्हें बेड टी सर्व करके आई थी। हनाता सफाई करने वाली मासियों को हदायत दे रही थी जब भाभी सुर्ख चेहरा लिए बेडरूम से निकलकर इसकी तरफ बढ़ी थी, और कबल इसके कि वो कुछ समझती या संभलती, इन्होंने यकबा दीगरे थप्पड़ों से इसका चेहरा सुर्ख कर डाला था।
ہاتھوں کے ساتھ ساتھ ان کی زبان سے اردو اور انگلش میں گالیاں بھی نکل رہی تھیں۔ بلڈی بچ، اگر ذوالنون کو کچھ ہو جاتا تو میں تجھے کچا چبا جاتی۔ ڈھائن خود اندر گرم روم میں مزے کر رہی تھی اور میرا بھائی باہر بارش میں اور سردی میں ٹھٹھر رہا تھا۔ دروازہ کیوں نہیں کھولا تو نے؟ میرے گھر میں اپنی حکمرانی چلاتی ہے۔ اعلیٰ ایٹیکیٹس کے ذام میں مبتلا، عمدہ نفیس لہجے میں رکھ رکھاؤ سے گفتگو کرنے والی مسز سبین آفتاب کا یہ جاہلانہ طرز عمل و طرز گفتگو وہاں موجود ملازمین کو حیرانگی میں مبتلا کیے ہوئے تھا، جبکہ حناتا تو ان سے بچنے کی بجائے سکتے کسی کیفیت میں مار کھائے گئی تھی۔ آپ نے ہی تو منع کیا تھا کہ کسی کے لیے بھی دروازہ نہیں کھولوں۔ ان کی بار بار جواب طلبی پر وہ پس مردگی سے گویا ہوئی۔ اتنی ہی معصوم ہو تم؟ دفع ہو جاؤ میرے سامنے سے۔ ان کی زبان اور ہاتھوں نے جواب دے دیا تو وہ حقارت سے گویا ہوئیں اور وہ اپنے شل وجود کو گھسیٹتے ہوئے کمرے کی جانب چل پڑی تھی۔ پیچھے سے پھر ان کی گراہٹ ابھری تھی، کچھ عرصہ ابھی میرے سامنے آنے کی کوشش مت کرنا۔ وہ ویسے بھی ان کے سامنے آنے کی جسارت کم کرتی تھی۔ ان کی نگاہوں کی کاٹ چہرے کے بگڑے زاویوں سے جھلکتی حقارت نظر اور لہجے کی پھنکار سے شدت سے احساس ذلت کم مائگی میں مبتلا کر دیا کرتی تھی۔ وہ دولت مند گھرانے کی بیٹی تھی، اعلیٰ تعلیم یافتہ تھی، سوشل ورکر تھیں، حقوق النسواں کی صدر تھیں، اپنی سوسائٹی میں بہت مقبول و معروف۔ لوگ ان کے حسین ہونے کے ساتھ ساتھ اخلاق، خلوص اور ہمدردی کی تعریف کرتے تھے۔ گھر سے باہر وہ جتنی مہذب ملنسار خاتون تھی، گھر میں اتنی ہی ظالم اور سفاک حکمران کی طرح تھیں۔ باہر عورتوں کے حقوق پر گھنٹہ لیکچر دینے والی، لیکن خود اپنے گھر میں اس کے حقوق ضبط کیے بیٹھی تھیں، جو ان کے شوہر کی چھوٹی بہن تھی، جن کے گھرانے کی سادگی اور شرافت کی مثال دی جاتی تھی۔ اس گھرانے کی بہو مردانہ کپڑوں میں دوپٹے سے بے نیاز بغیر آستینوں کی چھوٹی چھوٹی شرٹ پہن کر باہر نکلتی تھی۔ بچوں کا بھی یہی حلیہ تھا۔ پھر ہر وقت ان کے چہرے پر ایسی درشتگی اور ناراضگی رہتی تھی کہ وہ دادی پوتی اپنے ہی گھر میں سہم کر رہ گئی تھیں۔ آفتاب تو جیسے اپنی مرضی بھول ہی چکے تھے۔ وہ بہن اور دادی کے پاس بھی کم بیٹھتے تھے اور اس دوران انہیں یہی سمجھانے کی کوشش کرتے کہ وہ تو کم از کم دادی کی طرح ہر وقت دوپٹہ لپیٹ کر نہ پھرا کرے۔ یہ گھر نہیں، انہیں مسجد لگتا ہے، جہاں ہر وقت نمازیں پڑھی جاتی ہیں۔ اس گھٹے ہوئے ماحول میں سبھین اور بچے گھبرا رہے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ آفتاب بولتے رہتے اور دادی خاموشی سے آنسو بہاتے ہوئے سوچتی کہ ان کی تربیت میں کہاں کوتاہی رہ گئی۔ وہ اپنے گھر میں ہی بے حیثیت ہو کر رہ گئی تھیں۔ بھابھی ان دادی پوتی کو حقارت و تمسخر سے دیکھا کرتی، بچوں کو ان کے قریب نہ آنے دیتی، گھر میں اپنی مرضی کے ملازم رکھے اور اپنی ہر دہمی منمانیاں شروع کر دیں۔ جس گھر سے کوئی آواز کبھی باہر نہ سنی گئی تھی، اس گھر سے اب تیز میوزک کی آوازیں پورے محلے میں گونجا کرتی تھیں۔ آنے والے مہمانوں کے کہکے در و دیوار سے باہر پھیل جایا کرتے تھے۔ دادی ایک ماں بھی یہ تمام خرافات برداشت نہ کر سکیں اور ایک رات ایسی سوئیں کہ پھر نہ اٹھیں۔ حناتا ان متواتر صدموں سے سنبھلی بھی نہ تھی کہ آفتاب نے دادی کے 40ویں سے قبل ہی وہ گھر بھیج کر دوسرے علاقے میں بنگلہ خرید لیا اور مجبوراً اسے بھی ساتھ لانا پڑا کہ صرف ایک خالہ کے ان کا کوئی رشتہ دار نہ تھا اور خالہ کے بیٹے شہروز سے اس کی منگنی ہوئی تھی، سو وہاں چھوڑنا مناسب نہ تھا۔ سبین کو سمجھا بجھا کر وہ حناتا کو لے آئے تھے کہ شہروز کے دبئی سے آتے ہی اس کی رخصتی کر کے پیچھا چھڑوائیں گے۔ دادا دادی کے ساتھ گزارے دن اسے بری طرح یاد آ رہے تھے اور وہ بے آواز روئے جا رہی تھی کہ آنسو ہی تو سچے ہمدرد و باوفا ساتھی ہوتے ہیں۔ ہیلو، گڈ مارننگ آپی۔ گڈ مارننگ، ہا ہا ہا، نو گڈ ایوننگ مائی ڈیئر بردر۔ یہاں شام ہو چکی ہے، بلکہ شام ڈھلنے کو ہے۔ سبین نے بریسلیٹ ٹھیک کرتے ہوئے محبت بھری نگاہوں سے بھائی کی جانب دیکھا۔ ان کے لہجے میں دنیا جہاں کی مٹھاس و اپنائیت تھی۔ یہ مسئلہ تو ابھی کچھ عرصے میرے ساتھ رہے گا، آپ کہیں جا رہے ہیں؟ اس نے کان کھجایا۔ ہمارے سرکل میں کچھ نہ کچھ چلتا رہتا ہے، روز کوئی نہ کوئی پارٹی ارینج ہوتی ہے۔ آج مسز حفیظ کی ویڈنگ اینیورسری سیلیبریٹ کر رہے ہیں، آپ بھی چلو۔ ریئلی بہت آئی ایم سوری آپی، مجھے تو آپ ان گیدرنگ سے دور رکھیں۔ ان ہنگاموں سے جان چھڑوا کر کچھ عرصے ریلیکس ہونے یہاں آیا ہوں پلیز۔
ओ ये क्या बात हुई? मैंने और आफताब ने कल रात एक ज़बरदस्त पार्टी का प्रोग्राम बनाया है ताकि अपने जान पहचान वाले लोगों से आपका तारुफ करवाया जाए, मिलवाया जाए, और मेरी तमाम फ्रेंड्स तुमसे मिलने की ख्वाहिशमंद हैं। मैं अक्सर तुम्हारी बातें इनसे करती हूँ। सबीन कुछ फिक्रमंद नजर आई। मैंने मिलने से इनकार नहीं किया, सिर्फ कुछ टाइम मांगा है। वो दिलकशी से मुस्कुराया। ओके माय डियर, एज यू विश। वहीदा आपको डिनर करवाने के बाद घर जाएगी। आपकी पसंद की डिशेस तैयार हैं, अगर कुछ और खाना हो तो बता देना, वो बना देगी। वहीदा बहुत जिम्मेदार मुलाजमा है, उसकी मौजूदगी में घर बहुत महफूज है। इस दौर में ऐसे मुलाजिम मुश्किल से मिलते हैं। अलबत्ता आपका वॉचमैन मुझे पसंद नहीं आया। रात आराम से अपने कैबिन में मिस्टर सो रहे थे, मुझे गेट लांग कर अंदर आना पड़ा था। छुट्टी कर दी है उसकी मैंने, और आपसे भी कितनी दफ़ा कहा है कि ये सरप्राइज़ देने की आदत अच्छी नहीं है। देख लिया ना, अगर हमें मालूम होता तो आपको बाहर बारिश और सर्दी में नहीं बैठना पड़ता। कल आफताब की मेडिसिन ने काम दिखाया, वरना मैं तो डर ही गई थी। आफताब भी कल अस्पताल नहीं गए थे, आपके कमरे में रहे थे। आज भी कितनी बार मोबाइल पर आपके मतलब पूछ चुके हैं। आप लोग अब मुझे नन्हा बच्चा समझना छोड़ दें, बड़ा हो चुका हूँ। अगर आपकी वहीदा मेहमान नवाजी का सबूत ना देती तो शायद मजीद मामला बिगड़ जाता, मगर वो कॉफ़ी, अंडे और ड्राई फ्रूट्स ने मुझे बचा लिया। खासी नेक दिल हैं। वो हनूज मुस्कुरा रहा था। मैं चलती हूँ, आफताब वहीं आएंगे। आप बोर होने लगें तो मुझे कॉल कर लीजिएगा। क्लब के एंट्री कार्ड पहुँचा दूंगी। ब्लैक डायमंड की नफीस ज्वेलरी में उनके हुस्न की जगमगाहट मजीद दोचंद हो गई थी। स्याह सुर्ख इम्तिजाज की झिलमिलाती साड़ी में नक्सक से तैयार सरापा निगाहों को हीरा कर रहा था। क्लब, और यहाँ मैंने सुना था वो सब अलाउ नहीं है। हर चीज़ हर किसी के लिए नहीं होती, कुछ खास चीज़ें खास लोगों के लिए होती हैं। अगर आप बोरियत महसूस करो तो कॉल कर देना, एंटरटेनमेंट की हर शय मौजूद है। ओ तो ये बात है। वैसे आप इस ड्रेस में बहुत क्यूट लग रही हैं। जीन्स और स्कर्ट से जान छूट गई आपकी। इसकी निगाहों में बहन के लिए सताइश थी। थैंक्स। आखिर बहन किसकी हूँ? वो मुस्कुराती हुई इसे अपना ख्याल रखने का कहकर बाहर निकल गई थी। खाना लगा दूं साहब जी? सबीन के जाने के बाद वहीदा ने इससे पूछा। आपका नाम क्या है? इसने रिमोट से वॉल्यूम कम करते हुए उससे पूछा। वहीदा साहब जी, इसने जल्दी से बताया। वहीदा, आप वहीदा? परसों रात आपने कॉफ़ी बनाकर दी थी। वो हैरानी और परेशानी से उढेर उम्र वाजिबी सी सूरत वाली वहीदा को देखकर इस्तफसार कर रहा था, जिसकी आवाज़ परसों इंटरकॉम पर सुनकर इसकी सताइश और तजस्सुस को बेकरारी लगी थी कि इतनी गदा सुरीली आवाज़ वाली कितनी हसीन होगी, लेकिन अब वो हैरत से इसे देख रहा था। नहीं साहब जी, हम सब मुलाजमों की छुट्टी शाम में हो जाती है, रात में कोई मुलाजिम नहीं होता। वहीदा की इत्ला ने इसे शशत कर डाला था। इसे बाखूबी इल्म था कि यहाँ बहन बहनोई के अलावा तीसरा कोई वजूद नहीं है। कल से इसकी तबीयत बेहतर हुई तो वो हर मुलाजमा को खोज रहा, लेकिन वो आवाज़ जो इसकी समातों में महफूज थी अभी तक दोबारा नहीं गूंजी थी। तो फिर वो कौन थी? वो हैरान सोच में गुम था। साहब जी, खाना लगा दूं? वहीदा ने अपना मुद्दा दोबारा दोहराया था कि सबीन के हुक्म के मुताबिक जुनून को मामूली सी भी शिकायत नहीं होनी चाहिए थी और वो इसे खाना खिलाए बगैर वापस जा नहीं सकती थी। इसने हामी भरी तो वहीदा ने खाना लगा दिया था, फिर से कॉफ़ी देकर वो चली गई थी। सबीन और आफताब आज इसकी वजह से जल्दी लौट आए थे और वो जो तन्हाई में सिर्फ एक ही सोच में मुनहमिक रहा था कि वो कौन थी और कहाँ गई। इनके साथ बातों में मसरूफ होने के बावजूद इस सोच से पीछा ना छुड़ा सका था। खुद को कमरे में मुक़य्यद किए हुए इसे एक हफ्ता गुजर चुका था। पहले भी वो कमरे से कम निकलती थी कि सबीन के मेहमान अक्सर व बेशतर आते रहते थे और वो नहीं चाहती थी कि इसका सामना किसी से हो। सबीन फितरतन बुरी नहीं थी, लेकिन घर में सबसे बड़ी औलाद होने के हवाले से जो बहुत ज़्यादा अहमियत और अवलियत इन्हें मिली, इसने इन्हें खुद पसंद और अपनी बात मनवाने का आदी बना दिया था। फिर माहौल भी इन्हें आज़ाद व मनमानी करने का मिला। माशरा तो था ही बेबाक, घर का माहौल भी बिल्कुल मजहबी ना था जो वो कुछ आफताब के माहौल से समझौता करती। यहाँ पर आने के बाद इन्होंने बहुत कोशिश की कि किसी तरह वो सिमटी सिमटाई गठरी नुमा लड़की इनके रंग में रंग जाए, लेकिन हनाता किसी तरह इनके रंग में रंगने को राजी ना हुई
اور اسی طرح ان دونوں کے درمیان فاصلے بڑھتے گئے۔ ان کی نگاہوں نے اسے قبول نہیں کیا تو بھائی کی نگاہوں سے وہ اوجھل ہو گئی۔ ویسے بھی وہ مردوں کے اس قوم سے تعلق رکھتے تھے کہ جن کے کھونٹے سے بند ہیں اسی کی جاگلی کرنی ہے۔ دادا دادی کے پاس تھے تو ان کے علاوہ کسی کی خبر نہ تھی۔ امریکہ جانے کے بعد سبین سے شادی کی تو ساری وفاداریاں اور چاہتیں ان سے اور ان سے وابستہ لوگوں سے منسوب کر دیں اور اپنی سگی بہن کو بھی فراموش کر بیٹھے۔ گھر کے کسی کام کی ذمہ داری حناتا پر نہ تھی۔ وہ اپنی مرضی سے کچن وغیرہ دیکھ لیا کرتی تھی، لیکن جب سے بھابھی نے اس پر پابندی لگائی تھی وہ کمرے میں بند ہو کر رہ گئی تھی۔ ایسے میں وحیدہ تھی جو اس کا خیال کر رہی تھی۔ کھانا ناشتہ سب وہی دے کر جا رہی تھی، اور ذوالنون کے مطابق اطلاعات بھی کہ ساری رات جاگتے ہیں اور تمام دن سوتے ہیں۔ ان کی وجہ سے بیگم صاحبہ اور صاحب نے بھی پارٹیوں میں جانا کم کر دیا ہے۔ چھوٹے صاحب بہت اچھے ہیں، بڑا خیال رکھتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ وحیدہ کی معصومیت پر وہ دل ہی دل میں مسکراتی تھی کہ وہ کمرے میں محدود سے ہی مگر باہر کی ساری آوازیں وہ سنتی تھی، محسوس کرتی تھی کہ کیا ہو رہا ہے۔ بھابھی کی خوشیوں سے بڑی چہکاریں بتاتی تھیں کہ وہ بھائی کو ساتھ پا کر کتنی خوش ہیں، اور آفتاب بھائی ان کی خوشی میں خوش۔ اس کی کمی محسوس ہوتی ہی نہ تھی، جبکہ آنے والے مہمان نے اس گھر میں ہی نہیں گھر کے ملازمین کے دلوں میں بھی جگہ بنا لی تھی۔ ہر کوئی اس کی سخاوت، ہمدردی کے گن گاتا تھا۔ وہ اکثر اوقات اپنا گٹار ہاتھ میں لیے اندر سے باہر تک بے سرے انداز میں کچھ نہ کچھ گاتا پھرتا تھا۔ سبین کی غیر موجودگی میں ملازم خوب اس کے گرد گیڑے ڈالتے تھے، اپنی اپنی پسندیدہ گانے اور غزلیں خوب بے سرے انداز میں گاتے تھے، اور وہ ان کے ساتھ مل کر خود بھی گاتا اور خوش ہوتا۔ البتہ رات کو جب کوئی نہ ہوتا، سبین بھابھی کی آمد تک وہ بے قرار سا کھٹر پٹر کرتا ہوا ایسے پھرتا گویا کسی کو تلاش کر رہا ہو، اور ایسے میں وہ کھڑکیوں دروازوں پر پردے ڈالے یوں خاموش رہتی کہ اسے اندازہ ہی نہ ہوتا کہ اس کے علاوہ بھی دوسرا کوئی وجود موجود ہے۔ کچھ یہ بھی تھا کہ کمرہ بالکل کارنر پر ہونے کی وجہ سے بھی اس طرف اس کا دھیان نہ جاتا، یوں بھی اسے اس سے نہ کوئی تعلق تھا نہ کوئی واسطہ۔ اگر بھابھی کا رویہ بہتر ہوتا تو ان کے حوالے سے وہ اس کے لیے بھی معتبر ٹھہرتا، لیکن اس کا پہلا امپریشن غلط پڑا تھا۔ ان چند دنوں میں خالہ جان 2 مرتبہ آ چکی تھیں۔ پہلی مرتبہ تو اسی شام آ گئی تھی جب بھابھی نے اپنے بھائی کے لاڈ میں اس کی درگت بناتے وقت ملازمین کی موجودگی کا بھی خیال نہ کیا تھا، اور وہ خالہ کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی اور ساتھ انہیں بھی رلا گئی تھی۔ خالہ اس میں اپنی بہن کا عکس دیکھ کر اس کی محبت میں سرشار دوڑی چلی آتی تو وہ بھی خالہ کی آغوش میں ماں کی مہک پا کر مصور ہو جاتی تھی۔ اور یہ بات حیرت انگیز تھی، یا دل سے دل کو راہ اسی کو کہتے ہیں، کہ وہ جب از خود ملول افسردہ ہوتی خالہ از خود آ جاتی اور اس کی دل جوئی میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھتی، وہ بھی ان کی سنگت میں بہل جاتی تھی۔ انہوں نے گاہے بگاہے 2 چکر لگائے تھے اور دوسری بار کہہ گئی تھی کہ انہوں نے شہروز کو تاکید کر دی ہے کہ فوراً آ جائے، وہ مزید اس کی شادی میں دیر نہیں کرنا چاہتی، اور جواباً شہروز نے کہا تھا کہ وہ بہت جلد پہنچ رہا ہے۔ میری بیٹی کے دم سے میرا آنگن خوشیوں سے بھر جائے گا، کتنی بڑی حسرت پوری ہوگی میری تمہیں اپنے گھر میں اپنی بہو کے روپ میں چلتے پھرتے دیکھ کر۔ انہوں نے حناتا کی پیشانی چومتے ہوئے کہا تو اس کی نگاہیں از خود جھک گئیں۔ موسم میں ٹھنڈک بتدریج بڑھ رہی تھی، ہوائیں سرد و خشک چل رہی تھیں۔ ماحول میں موسم سرما کی محسوس اداسی اور یاسیت خواہ مخواہ دل و ذہن کو افسردہ کر دیتی ہے، سو وہ بھی یاسیت کی لپیٹ میں تھی۔ دن مختصر اور راتیں طویل ہو گئی تھی اور کرنے کو کچھ کام نہ تھا۔ وہ بری طرح بوریت محسوس کر رہی تھی۔ وحیدہ بخار و سر درد میں مبتلا ہو کر بستر سنبھال چکی تھی، اور وحیدہ جیسے کام میں مہارت، عمدگی اور نفاست کسی میں نہ تھی۔ بھابھی کو کچن سے الرجی تھی، انہیں تو انڈا تک ابالنے کی پریکٹس نہ تھی، سو ایسے میں کوڑا فال حناتا کے نام کا نکلا اور وہ تن فن کرتی اس کے روم تک پہنچ گئی۔ کب تک میرے بھائی کے آنے کا سوگ مناتی رہو گی کمرے میں بند ہو کر؟ جس دھماکے سے دروازہ کھولا گیا تھا اس سے زیادہ شدید لب و لہجہ دھماکہ خیز تھا۔ بیڈ شیٹ تبدیل کرتی حناتا دہل کر مڑی تھی۔ ویسے تو بڑی اللہ والی بنتی ہو، مگر دل میں ذرا بھی انصاف و برداشت نہیں ہے۔ خود تو ہر وقت میرے گھر پر قابض رہتی ہو، اور میرے بھائی کی چند ہفتوں کی موجودگی برداشت نہیں ہے تمہیں؟
पड़ गई हो मुंह बनाकर, कमरा बंद करके, इस कदर बदतमीज हो तुम। भाभी, आपने ही मना किया था कमरे से निकलने को। इसके खुश्क होंठों से बामुश्किल आवाज निकली। ओहो, इतनी फर्माबरदार कब से हो गई कि मेरे कहने पर अमल करने लग जाओ। अगर मुझे कुछ समझती तो आज ये 100 साल पुराने जमाने का मॉडल न बनी हुई नजर आती। वो इसके ढीले डाले और सादा सूट और नमाज के अंदाज में लिपटी चादर को तहकीर बड़े अंदाज में देखते हुए तमस्खराना लहजे में बोली, बड़ी नेक परवीन समझती हो खुद को। ना तुम्हें अपनी पर्सनालिटी का एहसास है, ना हमारी प्रेस्टीज और स्टेटस का ख्याल है। मैं तो किसी को मारे शर्म के बताती तक नहीं हूँ कि तुम मेरी कौन हो। तुम लोगों की इतनी दकियानूसी बातों ने आज इस्लाम को कहाँ पहुँचा दिया है। आज मुसलमान सबसे ज़्यादा नफरत और तहकीर की निगाह से देखा जाता है। इसी इंतहा पसंदी और जुनून ने हम लोगों को इतना रुस्वा किया है कि खुद को मुसलमान कहते शर्म आती है। प्लीज़ भाभी, आपको इस तरह नहीं कहना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं और हमें अपने मुसलमान होने में फ़ख्र है और रहेगा। वो तड़प कर बोली, मेंढक को कुएं से बाहर की दुनिया का इल्म ही नहीं होता। वो कुएं को ही अपनी दुनिया समझता है। वही मिसाल तुम्हारी है। जरा अपनी 1.5 इंच की मस्जिद से बाहर निकल कर देखो तो तुम जैसे लोगों की कदामत पसंदी और इंतहा पसंदी ने किस तरह मुसलमानों को रुसवाई बख्शी है। ये काफिर और मुशरिकीन की साजिशें हैं, जो कल भी इस्लाम के दुश्मन थे, आज भी हैं और सदा रहेंगे, क्योंकि यह बाखूबी जानते हैं इस्लाम एक सच्चा और हकीकी दीन है। झूठे और गुमराह लोग अपनी मक्कारी और शैतानियत को छुपाकर खुद दहशत गर्दी करते हैं और नाम मुसलमानों का बदनाम करते हैं, और ये हकीकत सब पर आया है। मुसलमानों को पहले ही फिरकों, ग्रोहों और मसलकों में बांट दिया गया है ताकि यकजा होकर इनमें गलबा न हासिल कर लें। वो अपनी ज़ात पर संगबाजी बर्दाश्त कर सकती थी, अपनी बेइज्जती की इसे परवाह न थी, मगर अपने दीन के खिलाफ एक हर्फ इसे बर्दाश्त न था। इस वक्त भी भाभी के मुंह से फजूल बकवास वो बर्दाश्त न कर सकी और बेखौफ लहजे में गोया हुई, बंद कमरे में तकरीर कर लेना बहुत आसान है, मगर जब बात अमल की आती है तो बड़े बड़े मल्लाओं को भागते देखा है। तुम तो चीज़ ही क्या हो। एनीवेज, वहीदा बीमार है, वो कुछ अरसे ना आ सकेगी। वहीदा की ड्यूटी तुम अंजाम दो और दिमाग हाजिर रखकर काम करना। जुल्नून को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, वरना मुझसे बुरा कोई ना होगा। हस्बे आदत वो लफ्ज़ जमा जमा कर अदा करके वापसी के लिए पलट ही रही थी कि चौंक कर मुड़ते हुए तनकीदाना निगाहों से इसका जायजा लेते हुए ताकमाना अंदाज में गोया हुई, अपना गेटअप चेंज करो, ये चादर फेंको और कोई हल्का फुल्का दुपट्टा ओढ़ो, फॉर गॉड सेक। ग्लव्स और सॉक्स पहनकर कमरे से मत निकलना, वरना जूनी मेरा बेहद मजाक बनाएगा कि म्यूजियम का आइटम मैंने घर में रखा हुआ है। वो जिस माहौल से आया है वहाँ इसके फ्रेंड्स में ऐसी लड़कियाँ शामिल हैं जो तुमसे शक्ल और अकल में लाख दर्जे आगे हैं। तुम जैसी लड़की से वो अपने शूज भी ना उठवाए। बला का हुस्न परस्त बोल्ड है मेरा भाई। कम ऑन, जल्दी नीचे आकर किचन संभालो। वो अहलाको मुरवत के तमाम हिसाब बेबाक करके जा चुकी थी और वो सोच रही थी इम्तिहान के नए दौर का आगाज हो चुका है। वहीदा के अलावा मासी हाजरा भी जुन्नून के काम के लिए मखसूस थीं और हनाता बाबी की इस मेहरबानी की बड़ी मशहूर थी कि इन्होंने हाजरा को छुट्टी न दी थी, जो इसकी बहुत हेल्प कर रही थी। कम से कम इसकी वजह से वो जुल्नून से पुशीदा थी। लेकिन कब तक? एक जगह एक छत तले रहने वाले एक दूसरे से काफी अरसे छुप नहीं सकते। उस रात सर्दी ज्यादा थी। सर्द हवा की झोंकों में महकती रात की रानी गुलाब और मोतिये की दिल आवेज खुशबुओं में बहक कर इसकी मौजूदगी फरामोश किए लॉन में निकल गई थी, जहां महकती खुशबुओं ने इसे सहरज़दा कर डाला था। बाकी इंशाल्लाह अगली वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट्स हासिल करने के लिए। शुक्रिया।